शुक्रिया, तशरीफ़ रखिए। यीशु मसीह के इंतहाई बाबरकत और मोहब्बत भरे नाम में आप सबको सलाम। मैं अपने शौहर और हमारे ख़ानदान की तरफ से आप सबको क्रिसमस के इस मौसम के आगाज़ में मुबारकबाद पेश करते हैं और दुआ गो हैं कि क्रिसमस का ये सीज़न हकीकी तौर पर आपके ख़ानदानों के लिए बहाली, खुशी और मुसरत का वसीला ठहरे। अपने दिल पर हाथ रखिए और खुदावंद से कहें, आज शाम मुझसे मेरे घराने से कलाम कर। खुदावंद कादर मुतलक खुदा, तेरा कलाम फरमाता है कि जब तक तेरा रूहुल कुद्स ही इस इल्हाम की तफसीर ना करे, कोई शख्स अपनी कुव्वत से इसकी तशरीह नहीं कर सकता। खुदावंद, मैं अपने बहनों भाइयों के लिए जो तेरा कलाम सीखने के लिए इस जगह पर मौजूद हैं और अपने लिए तेरे रूहुल कुद्स की जुम्बिश को मांगती हूँ और तेरा शुक्र करती हूँ कि तू वादे के मुताबिक यहाँ मौजूद है। तेरा तख्त हमारी प्रस्तिश पर लग चुका है खुदावंद, जो हमने तेरी ताज़ीम के लिए की। जब कलाम को पढ़ा जाता और खोला जाता है तो तेरा रूहुल कुद्स इन दिलों पर जुम्बिश करे और इन जिंदगियों में ये कलाम जड़ पकड़े, यीशु मसीह के नाम में, आमीन। क्या आप कलाम सुनने के लिए तैयार हैं जी? वेरी गुड। आज हम एक मशहूर हवाला पढ़ेंगे। ये हवाला जैसे ही क्रिसमस आता है बच्चे याद करते हैं। आप में से कईयों को ज़ुबानी याद होगा और आज हम देखेंगे कि इसमें से हम यीशु मसीह के बारे में क्या बातें सीख सकते हैं। क्योंकि क्रिसमस मेरे अजीज़ों, कपड़ों का, नए जूतों का और खानों का नाम बाद में है, जिसकी वजह से हम बड़ा दिन मनाते हैं। अगर हम उसकी समझ नहीं रखते, उसको जानते नहीं हैं, तो फिर 25 दिसंबर भी साल के बाकी 364 दिनों की तरह एक दिन है। आप अच्छे से अच्छा कपड़ा पहन सकते हैं, महंगे से महंगे होटल में जाकर खाना खा सकते हैं, मगर अगर यीशु मसीह को जानते ही नहीं हैं तो ये सब कुछ सिर्फ रस्म है, सिर्फ दिखावा है। हकीकत में आप बड़े दिन में शामिल नहीं हैं। तो जब मैं यहाँ आने के बारे में फरियाद ने मुझे कहा, इनवाइट किया, तो मेरी दुआ थी कि खुदावंद तू वो बात कर जिससे हम सादा ज़ुबान में यीशु मसीह को समझ सकें और उसको समझकर हम इस साल क्रिसमस की खुशियों में शामिल हो सकें। मेरे साथ निकालिए मत्ती की अंजील। ये पंखा थोड़ा कम कर दें भाई। उसकी 18वीं आयत से 25वीं आयत तक मैं आपके लिए इक़्तिबास पढ़ूंगी। लिखा है, अब यीशु मसीह की पैदाइश इस तरह हुई कि जब उसकी माँ मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकट्ठे होने से पहले, यानी उनकी शादी से पहले, उनके इज़्दवाजी रिश्ते से भी पहले, वो रूहुल कुद्स की कुदरत से हामला पाई गई। बस उसके शौहर यूसुफ ने, जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। अभी वो इन बातों को सोच ही रहा था, यानी हालियों ने किसी नाल कीतियां नहीं, हालियों अपने ज़हन च ही सोच रहा सी कि खुदावंद के फरिश्ते ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, क्या ही हमारा जलाली खुदा है, वो बातें जो अभी हमारे दिल में ही होती हैं वो उनको भी जानता है। खुदावंद यूसुफ के दिल की बात को भी जानता था कि ये क्या प्लानिंग कर रहा है।
اس سے پہلے کہ وہ کوئی قدم اٹھاتا خداوند نے کس کو بھیج دیا؟ اپنے فرشتے کو بھیج دیا، اور اسے خواب میں دکھائی دے کر فرشتے نے کیا کہا؟ اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ انسان کی قدرت یا انسان کے کام یا انسان کے پلان سے نہیں ہے، بلکہ کس کے پلان سے ہے؟ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ اس کے بیٹا ہوگا، اور تو اس کا نام مریم نہیں یوسف، تو اس کا نام کیا رکھنا؟ یسوع رکھنا۔ اور یہ نام رکھنے کی وجہ ہے، ہم اپنی زندگیوں میں یسوع نام کے عادی ہیں، کیونکہ ہم اس کے نام سے بلائے گئے ہیں، اسی لیے ہم مسیحی کہلاتے ہیں۔ مگر یہ نام یسوع ہی کیوں رکھا گیا؟ کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو کیا کرے گا جی؟ ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ یہ یسوع مسیح کے آنے کا مقصد ہے۔ باقی ساری باتیں جو کچھ اس نے خدمت میں بچوں کیا، میرے عزیزوں، میرے بہن بھائیوں، جو کچھ یسوع مسیح نے اپنی زندگی میں کیا وہ اس کی خدمت کا حصہ تھا۔ مگر اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ یسوع مسیح اس دنیا میں کیوں آیا، تو اگر آپ بہت سی باتیں کرتے ہیں اور یہ وجہ بیان نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہے آپ نقطے کی بات کو مس کر رہے ہیں۔ یسوع کے اس دنیا میں آنے کا مین مقصد انسان کو کیا دینا ہے؟ نجات دینا ہے۔ اور آج یہ میرے پوائنٹس میں سے ایک بڑا اور اہم پوائنٹ بھی ہے۔ یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ خداوند نے نبی کی معرفت کہا تھا وہ پورا ہو، کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی، اور اس کا نام ایمینویل رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ پس یوسف نے نیند سے جاگ کر ویسا ہی کیا جیسا خداوند کے فرشتے نے اسے حکم دیا تھا۔ وہ اپنی بیوی کو اپنے ہاں لے آیا اور اس کو نہ جانا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے ساتھ کوئی ازدواجی تعلق نہ رکھا جب تک اس کے بیٹا نہ ہوا، اور اس کا نام یسوع رکھا۔ کلام کے پڑھے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ وقت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے مختصر مگر جامع بات کریں گے۔ بچوں، آپ کی بھی، عزیزوں، آپ کی بھی توجہ چاہیے، کیونکہ خداوند نے اپنے تمام ناموں سے زیادہ اپنے کلام کو عزت بخشی ہے۔ ہم سب کچھ کریں، ہم گیت گائیں، گرجے آئیں، مگر ہم کلام کی سچائیوں کو اگر سمجھتے نہیں ہیں تو ہمارے میں زندگی نہیں ہے۔ آج اس اقتباس میں سے 3 باتیں مختصر طور پر میں آپ کے ساتھ کرنا چاہتی ہوں۔ پہلی بات ہے یسوع مسیح کون ہے؟ Who is Jesus Christ؟ جب لوگ ہم سے پوچھتے ہیں آپ کرسمس کیوں مناتے ہیں، ہم کہتے ہیں یسوع مسیح کی پیدائش ہے۔ مگر اگر آپ یسوع مسیح کو ہی نہیں جانتے تو اس کی پیدائش کو منانا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ سو آج پہلی بات، پہلا نقطہ ہے یسوع مسیح کون ہے۔ دوسری بات ہم کریں گے یسوع مسیح کیوں آیا، اور تیسری اور آخری بات ہوگی کہ یسوع مسیح کو جان کر میری زندگی سے اس کا کیا لینا دینا ہے۔ یہ 3 باتیں ہیں۔ پہلی چیز، یسوع مسیح کون ہے؟ میرے عزیزوں، کرسمس کا مطلب یسوع مسیح کی پیدائش ہے، مگر یہ پیدائش کسی عام انسانی بچے کی پیدائش سے مختلف ہے۔ یسوع مسیح کوئی عام انسان نہیں ہے جو مریم سے پیدا ہوا ہو۔
آپ نے ابھی کلام مقدس میں پڑھا ہے کہ یسوع روح القدس کی قدرت سے مریم کے پیٹ میں پڑھا۔ اکثر مسیحی اس بات کو ہی ساری عمر نہیں جان پاتے۔ ہم خدا باپ کو سمجھتے ہیں، روح القدس کو بھی سمجھتے ہیں، مگر جب یسوع مسیح کے بارے میں سوچتے ہیں تو ہمارا آئیڈیا، ہمارا کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے۔ یسوع مسیح بیک وقت کامل خدا اور کامل انسان تھا۔ آپ اور میں محض انسان ہیں، مگر یسوع مسیح خدائے مجسم ہے۔ اس سے کیا مراد ہے؟ مجسم ہونے سے مراد یہ ہے کہ خدا نے انسان کا صرف روپ نہیں دھارا۔ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جیسے ہم آپ سٹار پلس کے ڈراموں میں دیکھتے ہیں کہ وہ جو ان کے کوئی دیوی دیوتا ہیں اور وہ کوئی روپ دھار کے آ جاتے ہیں اور لگتا ہے وہ کہ انسان نے، مگر انسان نہیں ہوندے۔ تجسم، مجسم ہونا اوتار نہیں ہے، مجسم ہونا ظہور بھی نہیں ہے۔ اگر آپ پرانے عہد نامے کو پڑھیں تو وہاں پر خداوند نے، یہوہ خدا نے اپنے آپ کو ظاہر کیا جب دانیل اور جب اس کے ساتھ جو اس کے دوست تھے ان کو آگ کی بھٹی میں ڈالا گیا تو وہاں پر انہوں نے ایک الہ ذات کی صورت دیکھی۔ وہ خدا کا ظہور ہے، یعنی خدا کا مختصر وقت کے لیے اپنے آپ کو انسان پر ظاہر کرنا، یہ ظہور ہے۔ اوتار جسے ہم کہتے ہیں، یا جی اوتار ہے، جی اے خدا دا اوتار ہے، اس سے مراد یہ ہے کوئی روپ دھار کے مختصر وقت کے لیے آ جانا۔ یسوع مسیح نہ تو ظہور ہے نہ ہی اوتار ہے۔ یسوع مسیح خود خدائے مجسم ہے، اور یہ کلام مقدس اور انسان کی تاریخ کا سب سے بڑا معجزہ ہے، کیونکہ آدم کے گناہ کے باعث انسان جو دکھ اور غمگینی اور خدا سے دوری میں تھا، اس کو سوائے خدا کے اور کوئی نہیں بچا سکتا تھا، اور اسی لیے یسوع مسیح انسان بن کر آیا۔ اگر آپ یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب میرے ساتھ نکالیں، آپ کے پاس کلام مقدس ہے تو نکالیں، کلام کو پڑھا کریں، دیکھا کریں، زندگی کا چشمہ یہی ہے۔ پہلے باب میں لکھا ہے اس کی 14ویں آیت میں، بلکہ پہلی آیت تو ہی پڑھ لو، ہے اتنا اچھا کلام ہے کہ بندہ پڑھتا جائے تے راجدہ نہیں۔ لکھا ہے ابتدا میں کلام تھا۔ یہاں پر کلام سے مراد یسوع مسیح کی بات ہو رہی ہے، اسے خدا کا مجسم کلام کہا گیا ہے۔ ابتدا میں کلام تھا۔ جو لوگ یہ سمجھ دینے نا کہ یسوع مسیح دا آغاز کوئی متی دی انجیل تو ہے تے انج نہیں ہے۔ لکھا ہے ابتدا میں کلام تھا، یعنی جب خدا دنیا بنا رہا تھا تو خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس، یہ تینوں اس جگہ پر موجود تھے۔ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا، یعنی بیٹا باپ کے اور روح القدس کے ساتھ تھا، اور کلام خدا تھا، یعنی کہ یسوع مسیح کوئی اسسٹنٹ نہیں ہے خدا دا، یسوع مسیح خود خدا ہے۔ اور پھر 14ویں آیت میں دیکھیں، اور کلام کیا ہوا؟ مجسم ہوا۔ یہاں پر جو لفظ ہے اصلی زبان میں سارس، اس کا مطلب یوں ہے سمجھنے کے لیے کہ کلام نے جسم اختیار کیا، اس کا خون بہتا تھا، اس نے گوشت اپنے اوپر لگایا، وہ باقاعدہ انسان تھا۔ اے جڑیاں گلاں باتاں نے نا
او جی یسو تے ننگدا سی تے اودا تے سایہ نہیں سی شیواں تے پیندا، یسو دا تے پسینہ انج. یہ ساری باتیں ہم اپنے ارد گرد کے کلچر سے متاثر ہو کر کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم یہ کہیں گے کہ یسو مسیح کو کسی بات کا دکھ ہوا تو ہو اسی تے یسو نو کمزور ظاہر کریں گے. مگر یہ نہیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں، ضروری یہ ہے کلام کیا تعلیم دیتا ہے. کلام بتاتا ہے کہ جب اس کا دوست لازر مر گیا تو یسوع مسیح رویا، وہ سوتا بھی تھا، یسوع مسیح کو بھوک بھی لگتی تھی. اگر وہ کامل انسان نہ ہوتا، آپ کی میری طرح اس کے اندر جذبات نہ ہوتے، تو پھر وہ ہماری دعائیں بھی سمجھ نہ سکتا. مگر وہ بیک وقت خدا اور بیک وقت انسان تھا، اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا. یہاں پر جو لفظ ہے درمیان رہنا، اس کا مطلب ہے جیسے کوئی آ کر آپ کے درمیان میں یہاں پر خیمہ لگا لے، یعنی کہ the Lord tabernacled among us، کہ خدا نے انسان کے درمیان خیمہ لگا لیا، یعنی کہ وہ انسان کے جسم میں ان کے درمیان انسان بن کر ہی رہا. اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا کس کا ہے جی؟ باپ کے اکلوتے کا جلال. یہ کرسمس ہے، خدا کا انسان سے اپنی دوری ختم کر کے انسان بن کر چرنی میں آ جانا. کچھ لوگ کہتے ہیں لو جی اے کنج ہو سکتا ہے، خدا انسان بن کے آئے، خدا کمزور حالت لوے. میں یہ کہتی ہوں یہ صرف خدا ہی کر سکتا ہے، کیونکہ کلام کہتا ہے وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے اور اس کو کسی کی صلاح کی ضرورت نہیں ہے. یہ اس کی پاک مرضی ازل سے تھی کہ وہ انسان کو بچانے کے لیے خود زمین پر اتر آئے، اور اس نے کسی نبی کو ہمیں بچانے کے لیے نہیں بھیجا، کسی پیر کو ہمیں بچانے کے لیے نہیں بھیجا، بلکہ مسیحیوں کا خدا وہ خدا ہے جس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو بخش دیا. وہ چرنی میں آ گیا، مجسم ہوا، ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا وہ جلال دیکھا جو باپ کے اکلوتے کا جلال ہے. یہ شرف، یہ عزت کسی اور مذہب کے پاس نہیں ہے. آپ کرسمس اس لیے مناتے ہیں، تسی کدی ذرا اپنا ذہن کھول کے گل سوچو. اسی وڈا دن اس لیے منانے ہاں کہ جڑا ساریاں تو وڈا ہے، جدے تو وڈا ہور کوئی ہے ہی نہیں، او خود ساڈے ورگیاں دے درمیان آ کے رہا، اور انہیں ساڈے نہ انج محبت کی تھی کہ جس طرح کوئی ہور کر ہی نہیں سکتا. میں خداوند کا شکر کرتی ہوں مریم کی زندگی کے لیے. خداوند کا کلام کہتا ہے جب فرشتہ اس کے پاس آیا، ایتھے بہناں بہتیاں نے سو گل کرنا ضروری ہے. مینوں لگدا ہے آسمان تے بھی بہناں بہتیاں ہونیاں. میں جتھے کلام سنان جانی ہوں اتھے بہناں بہتیاں تے بھرا اینے کو ہوندے نے، مگر نہیں بھراوو حوصلہ رکھو، تسی بھی آسمان تے جاؤ گے. مریم کی بات کریں، فرشتہ اس کے پاس آیا، عام پتہ نہیں کوئی ہانڈی روٹی کرن دی سی، کوئی گھر دا کام کر رہی سی، نوجوان لڑکی. فرشتہ آ گیا تے بندہ تے اونجی گھبرا جاندا ہے، چنگے بھلے بندے دا ترا نکل جاندا ہے، اور اسے آ کے کہتا ہے تیری سلامتی ہو، خداوند نے تجھ پہ فضل کر دیا ہے. کیا لڑکی ہوگی یہ کہ خدا نے لاکھوں کروڑوں کی آبادی میں سے اس کو چنا کہ خدا مجسم ہو کر اس کے بطن میں رہے. اور کیا لڑکی ہے، اسے کہتی ہے میں مرد کو نہیں جانتی، مینوں اے نہیں پتا کہ سب کچھ کنج ہوئے گا، مگر ایک بات میں جانتی ہوں
کہ میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے میرے پلان کے مطابق نہیں بلکہ تیرے کال کے موافق، یعنی کہ خداوند کی مرضی کے مطابق ہو۔ اور یہی آج دوسرا پوائنٹ بھی ہے، خداوند کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے ہی یسوع مسیح دنیا میں آیا۔ کس مرضی کو پورا کرنے کے لیے؟ کلام مقدس کہتا ہے، اب وقت نہیں کہ میں وہ حوالے آپ کے لیے پڑھ سکوں۔ یسوع مسیح نے ایک دن جی گرجا لگا سی یہودیاں دا، آ کے سامنے کھلو گیا اور اس نے وہ جگہ نکالی جو یسایہ کے صحیفے میں ہے، اور وہاں پر لکھا ہے یسوع نے اپنے آن دا مقصد دسیا۔ لکھا ہے لوکا کی انجیل 4 باب میں، یسوع نے وہ مقام نکالا اور پڑھا وہاں سے جہاں لکھا ہے خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس نے مجھے بھیجا ہے کہ قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی پانے کی خبر سناؤں، کچلے ہوں کو اور کچل دوں، انہوں نے ماری دواں۔ لکھا ہے کچلے ہوں کو آزاد کروں اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کروں۔ یسوع مسیح اول تو یہ کہ ہمیں نجات دینے آیا، اور دوسرا جو اس کا مشن تھا کہ اپنی زندگی میں وہ ایسے لوگوں کے ساتھ رشتہ داری قائم کرے، ایسے لوگوں کے ساتھ وقت نکالے، ان کے ساتھ وقت گزارے جو بڑے صاحب ہون، وڈی وڈی گڈیاں تو اترن تے انہاں نوں سارے سلام کرن۔ کہ یسوع انج دے لوکاں دے نال رہندا سی؟ نہیں، وہاں لکھا ہے میں خداوند کا روح مجھ پر ہے، میں اس لیے آیا ہاں کہ جڑے ماڑے نے، جڑے دکھی نے، جڑے ضرورت مند نے، میں انہاں نوں آزاد کراں، انہاں نوں خوشی دی خبر سناواں۔ جب مریم حاملہ ہوئی، یوسف بھی گھبرایا ہوا تھا، فرشتہ آیا تو اس نے کہا کہ تو فکر نہ کر، یہ خداوند کی مرضی ہے، اور جو لڑکا پیدا ہوگا وہ لوگوں کو نجات دے گا، گناہوں سے نجات اور ان کے حالات سے نجات بھی۔ اسی لیے ہم اس کے مجسم ہونے کے دن کو بڑا دن کہتے ہیں۔ میرے عزیزو، جے تسی پرانے کپڑے بھی پاؤ نا، لیکن جے یسوع مسیح نو جان کے کرسمس مناؤ تے تسی اس شخص تو بہتر ہو جنہیں 10,000 دا سوٹ پایا ہوئے تے او دے اندر تاریکی ہوئے۔ مبارک او شخص ہے جنوں یسوع مسیح روبرو مل جائے۔ مبارک او بہن ہے کہ جدے کارچے یسوع مسیح دا مکاشفہ ہوئے۔ مبارک او برائے کہ جدو زبان کھولے لوکاں نہ باہر گل بات کرے تو لوکی کہن کی مٹھی زبان ہے، اس بندے چے کوئی چکر بازی نہیں ہے۔ پھر اے کرسمس دا مطلب سانو سمجھ آئے گا۔ نہ لوکاں پیچھے پجو، نہ کپڑیاں پیچھے پجو، ہاں اے ضروری نے مگر اے سارا کچھ نہیں نے۔ یسوع نو جان کے اپنے تھوڑے جے جو بھی تہاڈا سسٹم ہے او دے چے وڈا دن مناؤ۔ وڈا دن اندروں ہوندا ہے، جے اندر ککھ نہیں تے باہر بلے بلے وے تے تہاڈے پلے واقعی ککھ نہیں۔ تے جے بندے دے باہر پاویں سادہ جا اس دن پاویں دال پکا لو، چلو وچ مرغی پا لو، میں نہیں کہندی کیونکہ مرغی بغیر وڈا دن ساردا نہیں لوکاں دا۔ تسی بناؤ مگر اپنے بچیاں نوں یسوع بارے دسو۔ آپس چے اپنے گھر چے شکر گزاری دا ماحول پیدا کرو۔ اپنے ارد گرد کلیسیا چے ویکھو کہ میرے کسی ہور بہن بھرا نوں کوئی ضرورت تے نہیں۔
بجائے ਇਹਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲੇਬਾਜ਼ੀ ਕਰੀਏ, मुबारक वो कलीसियाएं हैं जो एक दूसरे का वजन उठाती हैं। क्या ये अच्छा हो कि मुझे पता चले कि इस चर्च में से आपने कोई गरीबों की मदद की है, उन बहन भाइयों का भी ख्याल किया है, उन यतीम बच्चों के लिए भी कोई कपड़ा दिया है जिनके सर पर उनका बाप नहीं है। ये भी क्रिसमस मनाने का असल तरीका है, क्योंकि यीशु मसीह इसलिए आया कि कुचले हुओं को आज़ाद करे और जो कमज़ोर हैं उनकी मदद करे। यीशु मसीह एक दिन बैठा खाना खा रहा सी ते बाहर खुसर फुसर चल रही है। कह रहे ने किस तरह के लोगों नाल बह के ते गलबात करता है, ओ ये तो गुनाहगारों के साथ बैठता है। तो यीशु मसीह ने बड़ी खूबसूरत गल कही। यीशु ने कहा कि बीमार नू डॉक्टर की जरूरत है, तंदुरुस्त नू की है, तंदुरुस्त कोल तो पहले ही सारा कुछ है। वे कलीसिया को क्रिसमस की ज़रूरत है, मगर आपके इर्द गिर्द जो दुनिया तारीकी में हर रोज़ मर रही है और यीशु मसीह को नहीं जानती है, उनको आपसे ज़्यादा क्रिसमस की ज़रूरत है। सारी ज़िंदगी साडा मसला है और मैं खुल के तुहाडे नाल गल कर रही हूँ। इस बात की हम तालीम देते हैं, चाहते हैं कि मसीहियों की आंखें खुलें। क्रिसमस का मतलब ये नहीं कि जहाँ पर 10 मसीही घर हैं सिर्फ वहाँ पर ही क्रिसमस की खुशी नज़र आए। हमारे साथ हमारे पड़ोसी भी हैं, चाहे वो यीशु को नहीं जानते, चाहे वो अंजील नहीं पढ़ना चाहते, मगर वो आपके किरदार से इस क्रिसमस पर यीशु को जान सकते हैं। और कुछ नहीं तो वो यीशु की इज्जत करना शुरू कर देंगे अगर आपके किरदार से हकीकी मसीही जिंदगी नजर आती है। और माजरत के साथ और अफसोस के साथ कहना पड़ता है अजीजों, जो 24 दी रात नू साडी कलोनिया च हुंदा है ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਂ ਨੂੰ ਜਲਾਲ नहीं मिलता। ए कोई क्रिसमस नहीं, ये सिर्फ अपनी गुनाह आलूदा जिंदगी, इसकी ज़रूरियात, इसकी शहवत, शराब नोशी, पार्टियां और मुंडियां दे हजूम और खिलौना मलिया चे कोई ए क्रिसमस नहीं है। जे एनू क्रिसमस समझते हो तो तुसी गलत पासे टुर पे हो। कलाम एदी मुनादी नहीं करता। साडे वड्डे जो साडे तो पहले कलाम सुनाते सन, मसीही बरादरियां च रहिंदे सन, उत्थे इंज दे तरीकेकार नहीं सन। अपने बच्चों को तालीम दे, अपने नौजवानों को तालीम दे। पादरी साहिबान की सिर्फ जिम्मेदारी नहीं, आपकी जिम्मेदारी भी है। कोशिश करें ऐसा लिबास पहने, और ख़ास तौर से बच्चियाँ ऐसा लिबास क्रिसमस पर पहने जो किसी के लिए काबिल एतराज़ ना हो, जिन्हों वेख के दूरों लोग ना कहें लो जी इन्हां दा वड्डा दिन निकलिया। अगर हमारी जिंदगियों से यीशु की इज्जत नहीं हो रही तो कुछ है जिसको ठीक होने की ज़रूरत है। मरियम और यूसुफ ने वो काम किया जो खुदा की मर्जी और उसकी इज्जत के लिए था। बच्चों, आपने भी, मैंने भी, नौजवानों खास तौर से आपने भी इस तरह क्रिसमस मनाना है कि लोकी कहन के बई क्या बात है। इन्हां दी खुशी च भी एक बड़ा ठहराव नजर आंदा है। लोग आपसे दूर ना भागें, आप गुजरे तो लोग हंसे नहीं, बल्कि यीशु मसीह के नाम की तारीफ करें। यही क्रिसमस है। ऐ सारा कुछ है, और ये तब मुमकिन है जब आपके दिल में यीशु की शख्सियत का मुकाशफा खुल जाए। जब एक निजात याफ्ता शख्स और एक गैर निजात याफ्ता शख्स दोनों के क्रिसमस भी अलग होते हैं। यीशु मसीह आया कि आप खुशी करें, आप आज़ाद हो, तुसी ढिले ढिले ना घूमो,
ਮਗਰ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਅੰਦਰੋਂ ਉਦੋਂ ਨਿਕਲੇਗਾ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਦੇ ਤਖਤ ਤੇ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਬੈਠਾ ਹੋਏਗਾ। और यीशु हुन चरनी से नहीं है। कलाम मुकद्दस बताता है कि यीशु मसीह मुजस्सम हुआ, मरियम के ज़रिए पैदा हुआ, चरनी में पड़ा, उसने अपनी ज़िंदगी के 33 साल इस ज़मीन पर मुनादी करते हुए गुजारे और फिर उसके नाम का जो मतलब है कि वो लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा। अपने मिशन को पूरा करने के लिए यीशु मसीह के मुंह पर थूका गया, कांटों का ताज पहनाया गया और उसने उफ तक न की, और वो आपकी और मेरी खातिर, ताकि हम हकीकत में उसके आने की खुशी मना सकें, वो सलीब तक गया, सलीब पर चढ़ गया और जान देने तक वफादार रहा। लोग चलते फिरते कहते थे, वेखो यहूदियां दा बादशाह, वो ऐसे कहता सी मैं खुदा दा बेटा। यीशु ने उनके तानों की परवाह नहीं की क्योंकि वो आपसे और मुझसे मोहब्बत रखता था। मगर खुशी की बात यह है कि ये यीशु जो मर गया वो मरा नहीं रहा, उसको उन्होंने कब्र में डाला, उत्ते मोहरा शोरा लातियां, उत्थे सिपाही खिलार दिते। उन्होंने क्या लो जी हुण केड़ा वड्डा दिन ते हुण केड़ी सुलह ते हुण केड़ी आज़ादी। यीशु दी कहानी ख़त्म हो गई है। मगर जो बात वो नहीं जानते थे वो ये थी कि ये कोई आम शख्स नहीं बल्कि कलामे मुजस्सम है, कामिल खुदा है जो इंसान बनकर हमारे दरमियान रहा। और ऐसा भूचाल आया, मोहरा भी टूट गया, सारा कुछ हो गया, सिपाही भी भज गए। यीशु मसीह तीसरे दिन जोर की ललकार के साथ मुर्दों में से जी उठा और आसमान पर चढ़ गया। और कलाम मुकद्दस बताता है, कलाम मुकद्दस ये कहता है कि वो जाकर बाप की दाहिनी तरफ खड़ा नहीं है, बैठ गया है, क्योंकि उसने अपना काम मुकम्मल कर लिया और क्योंकि यीशु मसीह ने वफादारी की, हलीमी इख्तियार की, बाप ने भी उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है। आज चाहे आपके इर्द गिर्द लोग यीशु मसीह को नहीं मानते, मगर अगर आपकी जिंदगी से उसके नाम की गवाही होगी तो कलाम मुकद्दस कहता है एक दिन आने को है कि यीशु आसमान पे नहीं रहेगा, बल्कि अब वो बच्चा बनकर चरनी में नहीं आएगा, बल्कि मुकर्रब फरिश्ते की ललकार के साथ और नरसिंगों की आवाज के साथ यीशु मसीह जो बादशाहों का बादशाह और यहूदा का शेरे बब्बर है, वो लौट आएगा और दुनिया का हर एक मजहब, हर एक शख्स, हर एक घुटना, कोई भी जुबान बोलता हो वो यीशु मसीह के सामने झुकेगा और हर एक जुबान इकरार करेगी कि यीशु ही खुदावंद है। हालेलुया, यही बड़ा दिन है, यही सब कुछ है। हम इसीलिए क्रिसमस मनाते हैं क्योंकि ये खुदावंदों का खुदा हमारी खातिर मुजस्सम होकर चरनी में आ गया, उसका नाम यीशु रखा गया ताकि जो कोई उसको कबूल करे। यीशु दे चरनी च आ जान नाल ताड़ी जिंदगी ते कोई असर नहीं पैना जे तुसी दिल नाल कबूल नहीं करते। अगर कोई शख्स दिल से ईमान लाए कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है और जुबान से इस बात का इकरार करे तो लिखा है कि वो नजात पाएगा। फिर आपकी जिंदगी, फिर हर दिन ही बड़ा दिन है, फिर तानू 25 दिसंबर का इंतजार करने की लोड़ नहीं पेगी। सो मेरे अजीजो, अगर अज तो पहले तुसी अपनी जिंदगी यीशु नू नहीं दिती ते अज 1 दिसंबर नू अपनी जिंदगी, नौजवानों मत सोचो कि यीशु नू जिंदगी देना ताड़ी जिंदगी बोर हो जाएगी। और ताड़ी जिंदगी च ओ खुशी आएगी जेड़ी शै नू हाथ लाओगे, जिथे ताड़ा पैर रखा जाएगा
ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦੇਗਾ। ਬਰਕਤ ਉਦੋਂ ਆਂਦੀ ਹੈ, ਖਾਨਦਾਨਾਂ 'ਚ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਉਦੋਂ ਆਂਦੀ ਹੈ, ਖਾਨਦਾਨ ਉਦੋਂ ਸੰਵਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਖਾਨਦਾਨਾਂ 'ਚ ਯਿਸੂ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮਗਰ ਇਹ ਹਰ ਸ਼ਖਸ ਦਾ ਆਪਣਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ। ਨਾ ਪਿਓ ਬੱਚੇ ਲਈ, ਨਾ ਬੁੱਢੀ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਲਈ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਯਿਸੂ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੀ ਚਰਨੀ 'ਚ ਆ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਕ੍ਰਿਸਮਸ 'ਤੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਕੇ, ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਜਾਣ ਕੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਖਾਨਦਾਨ ਨਾਲ ਵੱਡਾ ਦਿਨ ਕਰ ਸਕਾਂ। ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰੋ। कोई शख्स भी, किसी की भी आंखें खुली ना हो, अगर आपने अपनी ज़िंदगी आज से पहले यस्सू को नहीं दी, या तानू कोई अपनी तबीयत से शक महसूस होता है कि पता नहीं यस्सू पूरी तरह मेरी ज़िंदगी का खुदावंद नहीं है, कोई गल रह जाती है, कोई कमी रह जाती है, तो अज तुसी नवे तौर पर उहदे कोल आ सकते हो। वो इत्थे कोई पाबंदी नहीं। खुदावंद तानू मुहब्बत करता है, तानू खुश वेखना चाहता है। वो चाहता है कि तुसी नजात पाओ। वो चाहता है तुहाडे घरां 'च सच्चाई होए, सुलह होए, सलामती होए, और इस वड्डे दिन यस्सू नू समझ के क्रिसमस मनाओ। अगर तुसी चाहते हो, सब अखा बंद रखो, कोई किसी नू ना वेखे। खुदावंद इस जगह ते मौजूद है। छोटे बच्चे भी, अगर आप यस्सू के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो जो चाहता है मैं उसके लिए दुआ करूं, वो अपनी ज़िंदगी खुदावंद को देना चाहता है, वो भाई वो बहन अपनी जगह पर खड़ा हो सकता है। मत शर्माएं, मत घबराएं। ज़िंदगी का नहीं पता, यही एक लम्हा हो सकता है। आज शुरू तो अपनी ज़िंदगी यस्सू ना शुरू करो। उनको वो खुदावंद तू सच चे मेरे दिल च आ, मैं अपने गुनाहों का इकरार करना वा, मैनू माफ़ कर दे मेरी गलतियां नू। पैनों दुआ करो, खुदावंद ताड़ी आवाज़ सुनेगा। उनको खुदावंद मेरे दिल च आ, मेरे दिल दा बादशाह तू ही है, मैनू माफ़ कर दे, मैं तेनू समझ के, तू मेरी जिंदगी दा खुदा है। तेरे मार खान नाल मैं शिफा पाना वा, तेरे मर जानना, मुर्दियां जो जी उठन ना, मेरे गुनाह माफ़ होए ने। खुदावंद मेरी ज़िंदगी नू नवा कर दे। यस्सू तू मेरे दिल दा बादशाह हो, मैनू नजात दे और मेरी ज़िंदगी बदल दे। दुआ कीजिए। यही सब कुछ है, ये वक्त ही सब कुछ है। मुबारक है वो शख्स जो यस्सू मसीह को अपनी ज़िंदगी का खुदा और बादशाह कबूल करता है। गो के हमारी आंखें इस ज़मीन पर जब बंद भी हो जाएंगी तो हम अबद तक उसके साथ रहेंगे। ओ ऐ सारा कुछ है, ऐ वड्डा दिन है। हालेलुया। खुदावंद आसमानी बाप, मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद, अपने बहनों के लिए, अपने भाइयों के लिए। खुदावंद तेरा कलाम कहता है एक भी गुनाहगार जब अपनी ज़िंदगी तुझे देता है तो आसमान पर बड़ी खुशी होती है। देख खुदावंद, यहाँ तो बहुत से हैं खुदावंद, तू इनके दिलों को जानता है। इनकी ज़िंदगी में यस्सू मसीह का मुकाशफा गहरे तौर पर उतरे, इनके ख़ानदानों में बड़ा काम हो, और इस क्रिसमस पर खुदावंद ये यस्सू को जानते हुए, उसको बादशाह मानते हुए, तेरी प्रस्तिश करते हुए इस दिन को, इस सीज़न को सेलिब्रेट कर सकें। इनके घरानों को बड़ी बरकत दे, इनके बच्चों को, वालिदैन को संभाल। इस कम्युनिटी को, इस चर्च को मैं बर्रे के लहू के स्पुर्द करती हूँ खुदावंद। ये जिंदा कलीसिया जब क्रिसमस मनाती है तो बहुतों को यस्सू के पास लाने का वसीला बने, और यहाँ इर्द गिर्द खुदावंद इस क्रिसमस के मौसम में तेरे फरिश्ते पहरा दें खुदावंद पाक खुदा। कोई बदमज़गी ना हो, बल्कि तेरी प्रस्तिश और सताइश के गीत गूंजें और सुलह का काम हो। यस्सू मसीह नासरी के नाम में, आमीन। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे, और होन तानू दिल नाल वड्डा दिन होन तो ही मुबारक होए।
है।